अस्सलाम वालेकुम टाटा बच्चों, उम्मीद है तुम सारे से ठीक पट वार वते तो तुंदे इस्तकबाल यार कश्मीरी क्लास मज तह ब्रोकन पिक्चर प्रजनावान आज मुसलमान हज बड़ मुकद्दस जाय या क्या वन खाने काबा। यह कत खाने काबा तम पाए यह मक्का शहरस मज अरबस मज ठीक गोबर तो और क्या करने गसान हज बैतुल्ला करने गसान और तो तवाफ करान यथ उम्र विज हज कन दोहन जिल हज किस रेतस मज वनकस चलान जिल हजुक रेत तो पे 10 जिल हज ईद उल अजहा मनावान बड़ ईद ठीक यह बे सनिस नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु हज जाय पैदाइश तम अतके रोजन वल सो तह पाई तम अतके रोजन वल मक्का शहरस मज तिहद जाय पैदाइश तो तमो अति पे फॉलो तमो इस्लाम हमच तालीम दिजक सारे लुकन मतलब टाटा बच्चो आज परो तमने मुतलिक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मुतलिक अख पहलू युस तिहंद जिंदगी हुंद तम हसा पन्न दुश्मनन सत तिथि शफीक ते रहीम यीत्या तम पन्न दोस्तन अहबाबन सत तो सानि अजुक मौजू युस सानि टॉपिक सह दरगुजर दौल रिया गौ पेश गु तो जिया रिया यथ परो दर परो गौ पेश गु जर दरगुजर गो माफ करुन दरगुजर क्या गो माफ करुन ठीक दरगुजर माफी दिन माफ करुन कंसे तो ये कह लफ्ज वली हम परो पिया या गामीम बिया रिया क्या गो पैगम्बर पे बे दरगुजर वापस पे जीम और पे मात्रा गो जेर तनस पर हिया पे बोन जेर तो लाग जाहिल इथे शीन फिया हिया तो खड़ा जेर तो कौफ शफीक क्या परोस शफीक पैगम्बर दरगुजर जाहिल शफीक तो वली वन परो गोडनिक पैराग्राफ अमिक क्या कन पैगम्बरी अलिफ सीन लाम मीम क्या गो इस्लाम हाय ज़ेर रिया तिया क्या गो हजरत मीम हाय मीम दोल मोहम्मद सोद लाम लकुटिया क्या गो सल्ला पे अलिफ पे बे लाम पे तजी गो इस्लाम दोय लटि खड़ा ज़ेर बे अत परो सल्लल्लाह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाह ऐन लाम हिया ठीक अल्लाह वा सीन लाम मीम वसल्लम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि इतन हिया पते अलैहिस मन इतनस हिया ठीक अलैहि वसल्लम अलिमस पे मात्रा निच जेर पर सीन पे ओडिया दौल वाव सीन तिया नून क्या गो दोस्तन सीन पे बोन गो मात्रा गो जेर पर तिया पे ओडिया सत दौल पेश दो शीन मीम नून दुश्मनन सत तेज बोन गो जेर क्या परोस ते रे पेश रुत तिया गो रुत सीन ला वाव पे उल्ट पेश बे कैफ गो सलूक कैफ रे अलिफ नून क्या गो करान फिर तो बे वापस गोडी सेंटेंस पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु पैगम्बर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु दोस्तन सत दुश्मनन सत रुत सलूक करान वो दोयम पैराग्राफ अमिक मीम बन कन बे कैफ ठीक अत हेर कन हमजा गो मक्का शीन रिया यिया खड़ा जेर पे पिया सीन गो शरीफस मीम नून जिया मंस अलिफस पे मात्रा सीन ओडिया वो गौ पे ददवा गो आवाज तो डॉलस हमजा गो गड
واو الف ر ی الف ی کیٛاہ گوٚو واریاہ جِم الف ج اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ ماترا ہِی یہِ پوٗرٕ آسہِ یہِ لفظ ہِی پَتہٕ زیٖر بیٚیہِ لام جٲہِل لام واو اُلٹہٕ پیش کھ لُکھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صاد الف اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ ماترا بیٚیہِ سِن س بس دال پیش دو شیٖن میٖم نوٗن دُشمن تیز زیر میٖم نوٗن تِمن میٖم نوٗن زیر منٛز الفس پٮ۪ٹھ چھِ ماترا بیٚیہِ چھِ سِنگ ٲسۍ اکھ بیٚیہِ پٲش بوٚد بیٚیہِ بوٚڑ تیز بنٛگن چھِ ہمزٕ زیر تہٕ الفس پٮ۪ٹھ چھِ ماترا اینٕچ ٹھیٖک چھِ میٖم زیر بیٚیہِ سِن أمِس بیٚیہِ پیش بوٚد جیٖم بنٛگن زیر بُجہِ ہِیَس بنٛگن چھِ ہمزہ بیٚیہِ نوٗن دال بنٛگن چھِ زیر ہِنٛدِ میٖم کیف الف نوٗن بنٛگن ہمزہ گوٚو مکانہٕ کیف زیر کہِ بیٚیہِ نوٗن تہٕ اوٚڑ یہِ کِنۍ الفس پٮ۪ٹھ چھِ اینٕچ ماترا زیٖر چھِ پَرُن سیٖن تہٕ اوٚڑ یہِ ٲسۍ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یَس بنٛگن چھِ زیر واو الف نوٗن یِوان گاژ یَتھ دُچشم الف نوٗن گژھان جٲہِل بٔڑ ٲس دال دۄدٕ واے ہِیَہ تہٕ بوٚڑ یہِ دۄہَے زیا الف اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ ماترا نوٗن زیر زٲنِتھ میٖم الف اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ ماترا زیر ترٛٲوِتھ پَرُن نوٗن زیر مٲنِتھ گیف رِیا پیش کیف گرُک ژیر دُچشم واو دۄدٕ واو تہٕ ژھۄٹھ یِیَس زیر میٖم نوٗن یِمن پِیا ہِیا پٮ۪ٹھ دال الف اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ ماترا رِیا زیر دٲرِتھ دال زیر دِ واو الف نوٗن دِوان تہٕ ؤلِو یہِ پَرو گۄڈٕ پٮ۪ٹھَے رَوٲنی منٛز تُہۍ تہِ پٔرِو مےٚ سۭتۍ درگزر پیغمبر درگزر جٲہِل شفیع پیغمبر اسلام پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ دوستن سۭتۍ دُشمنن سۭتۍ تہِ رُت سلوٗک کران مکہ شریٖفس منٛز اوس گۄڈٕ واریاہ جٲہِل لُکھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صٲبس دُشمن تِمن منٛز ٲسۍ اکھ بٔڑ تہِ أمِس بُجہِ مکان کِنۍ ٲسۍ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یِوان گژھان جٲہِل بٔڑ ٲس دۄہے زٲنِتھ مٲنِتھ کٔرِتھ ژھۄٹھ یِمن پٮ۪ٹھ دٲرِتھ دِوان تاکہِ یِم واتناوِ تکلیٖف چلو ٹاٹا بچو تُہۍ تہِ کٔرِو اوٚتام اَمِچ خوانی یَتھ پرٛٮ۪کٹِس تہٕ بیٚیہِ چھُ اَسہِ ییٚتنَس گۄڈنیُکُے سوال یِم لفظ اَسہِ وۄنۍ یِپٲرۍ تِم چھِ کاپی پٮ۪ٹھ نوٹ ڈاوُن تہِ کَرٕنۍ پٔرِو تہِ لیکھِو پیغمبر شفیق ژھۄٹھ جٲہِل درگُزر یِم کٔرِو تُہۍ کاپی پٮ۪ٹھ نوٹ ڈاوُن بیٚیہِ یِمن ہٕنٛز پرٛٮ۪کٹِس اوکے جی اللہ حافظ تھینک یوٗ آل